नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आपसे दरख्वास्त है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक और शेयर करें। नाजरीन, बात करते हैं एक अहम इशू पर। पाकिस्तान को अफगानिस्तान की जानिब से बढ़ते हुए सिक्योरिटी चैलेंजेस का सामना है। अगस्त 2021 में तालिबान के इक़्तिदार में आने के बाद सरहद पार दहशतगर्द हमलों में नुमाया इजाफा देखने में आया है। मुख्तलिफ रिपोर्ट्स के मुताबिक अफगान तालिबान की हुकूमत पाकिस्तान को निशाना बनाने वाले दहशतगर्द गिरोहों को अफगान सरजमीन पर पनाह और सहूलत फराहम कर रही है। तालिबान के इक़्तिदार में आने के बाद पाकिस्तान को खास तौर पर कालादम तरीके तालिबान पाकिस्तान यानी TTP की जानिब से संगीन सिक्योरिटी खतरात लाहक हुए। पाकिस्तान ने इस नाजुक दौर में अफगानिस्तान में अपना सफारत खाना खुला रखा, नेटो अफवाज के इनखला के दौरान लोगों को महफूज तौर पर निकालने में उनकी मदद की और आलमी बरादरी को अफगानिस्तान के लिए इंसानी इमदाद फराहम करने पर आमादा भी किया। 2021 के दोहा माहदे के बाद पाकिस्तान ने तालिबान के साथ मुस्बत रवाबित कायम किए, इस उम्मीद पर कि एक पुरअमन और मुस्तहकम हमसाया वजूद में आएगा। ताहम तालिबान अपनी यकीन दहानियों पर अमल करने में नाकाम रहे। अक़वाम मुत्तहिदा और अमेरिका के स्पेशल इंस्पेक्टर जनरल बराए अफगानिस्तान रिकंस्ट्रक्शन समेत मुतअद्दिद आलमी रिपोर्ट्स इस बात की तस्दीक करती हैं कि तालिबान की पॉलिसियों के बायस अफगानिस्तान में दहशतगर्द तंजीमें बदस्तूर सरगर्म हैं। दिसंबर 2025 में जारी होने वाली अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट के मुताबिक तालिबान ने मुख्तलिफ दहशतगर्द गिरोहों के साबिक जंगजुओं को अपनी मुकामी सिक्योरिटी फोर्सेज में शामिल कर लिया है, जिससे अफगान सिक्योरिटी इदारों में दहशतगर्दों की दरअंदाजी पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात पैदा हो गए हैं। रिपोर्ट में इंकशाफ किया गया कि अफगानिस्तान में 20 से ज़ायद इलाकाई और आलमी दहशतगर्द तंजीमें फ़ाल हैं, जिनमें अलकायदा, दाइश, खरासा, TTP, ईस्टर्न तुर्किस्तान, इस्लामिक मूवमेंट और इस्लामिक मूवमेंट ऑफ उज़्बेकिस्तान शामिल हैं। ये तंजीमें अफगान सरजमीन को बैरून मुल्क दहशतगर्दी की मनसूबाबंदी के लिए इस्तेमाल कर रही हैं। तालिबान के इक़्तिदार के बाद पाकिस्तान में अफगानिस्तान से होने वाले हमलों में वाज़ेह इजाफा हुआ है। अंदाजों के मुताबिक 6000 से ज़ायद TTP दहशतगर्द अफगानिस्तान में मौजूद है, जबकि अलकायदा और दाइश के नासिर भी सरगर्म हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक पाकिस्तान में होने वाले 70% दहशतगर्द हमलों में अफगान शहरी मुलविस पाए गए हैं। सिर्फ 2025 में पाकिस्तान ने 75,000 से ज़ायद इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किए, जिनमें 2597 दहशतगर्द हलाक हुए, जिनमें अफगान शहरी भी शामिल हैं। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान ने भारी जानी और माली नुकसान उठाया है। अब तक 80,000 से ज्यादा अफराद शहीद हो चुके हैं, जबकि मैशत को 150 अरब डॉलर से ज्यादा का नुकसान हुआ है। पाकिस्तान ने इब्तिदा में सफारतकारी को तरजीह दी। चीन, रूस और खलीजी ममालिक की मदद से मुज़ाकरात किए गए, जबकि 2022 में मुफ्ती तकी उस्मानी की क़यादत में उलमा कराम के वफ़द ने तालिबान और TTP से मुलाकातें करके हमले रोकने की यकीन दहानी हासिल की। ताहम तालिबान की जानिब से कोई मौसर कार्रवाई न होने के बायस पाकिस्तान ने अपनी अपनी हिकमत अमली पर नजरसानी की। अब पाकिस्तान दो जोती हिकमत अमली यानी सफारतकारी और मौसर दिफाई इकदाम पर अमल पैरा है, जिसमें तुर्की और कतर भी सालसी का किरदार अदा कर रहे हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट्स के मुताबिक अफगान तालिबान TTP को दहशतगर्द तंजीम तस्लीम नहीं करते। दोनों के दरमियान करीबी ताल्लुकात हैं और तालिबान खुद को TTP का एहसानमंद समझते हैं। माहिरीन के मुताबिक यही ताल्लुक पाकिस्तान में दहशतगर्दी में इजाफे की एक बड़ी वजह बन रहा है। बारहा तंबीहात और सफारती कोशिशों के बावजूद मतलूबा नताइज हासिल नहीं हो सके। पाकिस्तान इस वक्त एक नाजुक सिक्योरिटी सूरत से दो चार है, जहाँ सफारतकारी के साथ साथ कौमी सलामती के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सख्त फैसले नागुज़ीर होते जा रहे हैं। नाजरीन, अब बात करते हैं PTI के साबिक रहनुमा शेर अफजल मर्वत की, जिन्होंने KP हुकूमत के तर्जुमान शफी जान को एक खुला चैलेंज दे दिया है। इस चैलेंज में उन्होंने कहा है कि समा न्यूज़ पर अबसार आलम के साथ गुफ्तगू में यह कहना है कि शेर अफजल मर्वत पर इमरान खान का हाथ था तो वो क्राउड पुलर था, और अब हाथ नहीं तो शेर अफजल मर्वत ज़ीरो है। इसके जवाब में वो कहते हैं कि महज सियासी सतियत, ये बात महज एक सियासी सतियत नहीं बल्कि गुरूर, इक़्तिदार और बदनीयती का आकाश है। उन्होंने कहा कि वो शफी जान को बराह रास्त लाइव शो में खुला और गैर मशरूत चैलेंज देते हैं, और ये फैसला भी, और उनका कहना है कि ये फैसला भी आप खुद करें। एंकर आप मुंतखब करें, चैनल आप बताएं, फॉर्मेट आप तय करें। मैं बिला चू चरा हाजिर होऊंगा। किसी को शिकवा नहीं होना चाहिए कि माहौल साजगार था या नहीं। मैं हर शर्त कबूल करता हूँ, बस बहस लाइव हो। इस मुबाहिसे में दर्ज सवालात और निकात दो टोक रखूंगा। इसमें अपने सवालात के बारे में वो जो उन्होंने सवालात रखे हैं उसमें वो एक तो पहला वो कहते हैं कि ड्रोन पॉलिसी, क्या KP हुकूमत ने इमरान खान के वाज़ेह बयानिए के मुताबिक ड्रोन हमलों पर मजबूत मौक़िफ़ अपनाया या खामोशी को हिकमत अमली बनाकर अवाम की खुददारी कुर्बान की।
دوسرا سوال ہے ان کا فوجی آپریشنز کے حوالے سے، تیرا سمیت مختلف علاقوں میں کیا صوبائی حکومت کو اعتماد میں لیا گیا؟ اگر نہیں تو یہ کیسی حکمرانی ہے جس میں منتخب حکومت تماشائی بن جائے؟ پھر ان کا سوال ہے افغان مہاجرین کے انخلاء کے حوالے سے کہ کیا یہ عمل شفاف، انسانی اور منظم تھا یا بدنظمی، سیاسی مفاد اور بیانیے کی کمزوری کی نظر ہو گیا؟ خراب طرز حکمرانی اور مائنز سیکٹر کے حوالے سے بھی ان کا ایک سوال ہے، مائنز اینڈ منرل سیکٹر میں اربوں روپے کی بد انتظامی اور مبینہ کرپشن کس کے دور میں کیسے پروان چڑھی؟ یہ وہ سوال ہے جس کا جواب نعروں سے نہیں حقائق سے دیا جانا چاہیے۔ اقتدار کا فہم، عروج و زوال نہ کسی فرد کے ہاتھ میں اور نہ کسی کے ہاتھ سے کسی کی حیثیت بنتی ہے، یہ اختیار اللہ تعالیٰ کے پاس ہے۔ تاریخ گواہ ہے کہ جو خود کو ہاتھوں سے بنا ہوا سمجھ لے اسے وقت جلد اس کی حقیقت دکھا دیتا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ میں آپ کی ان جھوٹی باتوں کو بھی بے نقاب کروں گا جو آپ اپنی گاڑی پر لگے جھنڈے کے نام پر دہراتے ہیں۔ قوم کو معلوم ہونا چاہیے کہ جھنڈا خدمت کی علامت ہوتا ہے، جھوٹ کا لائسنس نہیں۔ یہ بحث شخصیات پر نہیں، کارکردگی، اصولوں اور سچ پر ہوگی۔ اگر آپ کے پاس دلائل ہیں تو آئیں، اگر نہیں تو پھر بیانات کے پیچھے چھپنا چھوڑیں۔ اور آخر میں واضح وعدہ، اگر آپ نے لائیو شو میں اپنے بیانیے کو قائل کن انداز میں ثابت کر دیا، ڈرون پالیسی، فوجی آپریشن، افغان مہاجرین کے انخلاء اور طرز حکمرانی کے ہر پہلو پر، تو میں سر عام آپ سے بھی معافی مانگوں گا اور آپ کے وزیر اعلیٰ سے بھی۔ لیکن اگر آپ اس مباحثے سے گریز کرتے ہیں تو قوم خود فیصلہ کرے گی کہ مسئلہ اختلاف رائے کا نہیں، جرأت جواب دہی کا ہے۔ یہ کھلا چیلنج ہے، کیمرے کے سامنے، لائیو اور بغیر کسی بہانے کے۔ یہ وہ باتیں ہیں جو شیر افضل مروت نے اپنے ایکس اکاؤنٹ پہ لکھی ہیں۔ بات کرتے ہیں اب ایک اور اہم ایشو پر۔ اردو زبان کے ایک ماہر نے دعویٰ کیا ہے کہ پاکستان کے جتنے بھی کرنسی نوٹس ہیں ان پر اردو گرامر کے حوالے سے 6 غلطیاں ہیں، اور ان کا دعویٰ ہے کہ یہ جو باتیں کر رہے ہیں وہ ریسرچ کی بنیاد پہ کر رہے ہیں اور ان کا دعویٰ درست ہے۔ لیکن ابھی اس حوالے سے ان کے دعوے کے جواب میں ابھی کوئی بات سامنے نہیں آئی، تو اس لیے ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ ان کا دعویٰ درست ہے، لیکن انہوں نے جو بھی دعویٰ کیا ہے ہم اس کے حوالے سے آپ کو بتاتے ہیں۔ ناظرین، کیا آپ جانتے ہیں کہ پاکستان کی کرنسی جو ہر شہری روزانہ استعمال کرتا ہے، اس پر اردو زبان کی کم از کم 6 بڑی گرامر کی غلطیاں موجود ہیں؟ یہ نشاندہی کی ہے خانوال سے تعلق رکھنے والے اردو زبان کے ماہر شہزاد فیضی نے، جنہوں نے نہ صرف ان غلطیوں کی نشاندہی کی بلکہ اردو زبان کی بے توقیری کے سنگین معاملے کو عوام کے سامنے لانے کا بیڑا بھی اٹھایا۔ آئیے جانتے ہیں وہ 6 بڑی غلطیاں آخر ہے کیا۔ پہلی غلطی، کرنسی نوٹ پر لفظ بینک کو غلط طور پر نقطوں کے ساتھ لکھا گیا ہے، حالانکہ اردو میں لفظ بغیر نقطوں کے لکھا جاتا ہے۔ دوسری غلطی، نوٹوں پر 100 روپیہ درج ہے جبکہ درست صورت 100 روپے ہونی چاہیے کیونکہ جمع کا صیغہ ہے۔ تیسری غلطی، جملہ حامل ہزا کو مطالبہ پر ادا کرے گا، اردو قواعد کے مطابق درست نہیں، درست ترکیب حامل نوٹ ہزا ہے۔ چوتھی غلطی، مطالبہ پر کی بجائے درست فکرہ مطالبے پر ہے تاکہ جملے کی روانی برقرار رہے۔ پانچویں غلطی، لفظ کرے گا کو اکٹھا لکھا گیا ہے، حالانکہ اردو میں یہ 2 الگ الگ الفاظ ہیں اور ان کو الگ الگ ہی لکھا جانا چاہیے۔ چھٹی غلطی، جملہ حکومت پاکستان کی ضمانت سے جاری ہوا، درست نہیں، درست عبارت اس طرح ہونی چاہیے کہ حکومت پاکستان کی ضمانت پر جاری ہوا ہے۔ ناظرین، یہ تمام غلطیاں ثمر کی نشاندہی کرتی ہیں کہ زبان جیسے اہم قومی اثاثے کے ساتھ بھی لاپرواہی برتی گئی، تاہم اب ایک مثبت پیش رفت سامنے آ رہی ہے۔ حکومت نے نئے کرنسی نوٹ جاری کرنے کا فیصلہ کیا ہے اور امید کی جا رہی ہے کہ اس بار ان نوٹوں پر اردو زبان کے قواعد کا مکمل خیال رکھا جائے گا اور ماضی کی یہ غلطیاں دوبارہ نہیں دہرائی جائیں گی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا متعلقہ ادارے خصوصاً اسٹیٹ بینک ماہرین زبان کی آرا کو شامل کر کے اس مسئلے کو ہمیشہ کے لیے حل کرتے ہیں یا نہیں۔ ناظرین، آپ سے درخواست ہے کہ اس ویڈیو کے کنٹینٹ کے حوالے سے اپنی قیمتی رائے ضرور دیں۔ ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ شکریہ۔